अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज नूरानी कायदा में हम लोग तख्ती नंबर 8 पढ़ने वाले हैं। नूरानी कायदा में तख्ती नंबर 8 पढ़ने वाले हैं और तख्ती नंबर 8 में हम लोग आज हुरूफ़ मद्दा व लीन को पढ़ेंगे। हुरूफ़ मद्दा और लीन को पढ़ेंगे, जानेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि हुरूफ़ मद्दा और लीन क्या है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग कायदा को पढ़ लेते हैं कि मद्दा का कायदा क्या है। उसके बाद हम लोग मद्दा की मश्क करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग मद्दा हुरूफ़ मद्दा का कायदा जान लेते हैं। हुरूफ़ मद्दा का कायदा जान लेने से क्या होता है कि अगर हम लोगों को पता हो जाए कि मद्दा किसे कहते हैं, मद्दा क्या है, तो हुरूफ़ को पढ़ने में आसानी होती है। वहाँ पर हम अटकते नहीं हैं, रुकते नहीं हैं, रवानी के साथ पढ़ लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब यहाँ पर सवाल और जवाब के तरीक़े से बयान किया गया है। सवाल में पूछ रहा है हुरूफ़ मद्दा कितने हैं। हुरूफ़ मद्दा कितने हैं। जवाब में बता रहा है हुरूफ़ मद्दा 3 हैं। हुरूफ़ मद्दा 3 हैं। यानी अगर पता करना है या कोई पूछ ले आपको कि हुरूफ़ मद्दा कितने होते हैं क़ुरआन में, तो हुरूफ़ मद्दा क़ुरआन में आपको 3 मिलेंगे। हुरूफ़ मद्दा 3 मिलेंगे। चलिए दूसरा सवाल में क्या है कि कौन कौन से हुरूफ़ मद्दा हैं। यानी क़ुरान में वो कौन कौन से हुरूफ़ होते हैं जो हुरूफ़ मद्दा कहलाते हैं। जवाब में लिख रहा है कि अलीफ, वाव, या, जबकि ये साकिन हो। यानी जवाब में बता रहा है कि हुरूफ़ मद्दा कितने हैं। सवाल में 3 हैं, तो पूरे कुरान में जवाब में मिल रहा है कि हुरूफ़ मद्दा 3 हैं। हुरूफ़ मद्दा 3 हैं और क्या क्या है, अलीफ है, वाव है और या। ये 3 हुरूफ़ हैं जो कि हुरूफ़ मद्दा कहलाते हैं। हुरूफ़ मद्दा क्यों कहलाते हैं? क्योंकि जब ये साकिन होता है तो ये हुरूफ़ मद्दा कहलाते हैं। हुरूफ़ मद्दा कहलाने की वजह क्या है, तो चलिए आगे सवाल में देखते हैं। सवाल, ये हुरूफ़ कब मद्दा बनते हैं। यानी अलिफ, वाव और या। अलिफ, वाव, या जो है इसको हुरूफ़ मद्दा कब कहेंगे और बनने की वजह क्या है कि अलिफ, वाव, या ही हुरूफ़ मद्दा बनते हैं। जवाब में लिख रहा है जब अलिफ से पहले ज़बर हो, जैसे बा। जब अलिफ से पहले ज़बर हो, जैसे बा अलिफ है। यहाँ पर देखिए या के बारे में, या साकिन से पहले ज़ेर हो, जैसे, यानी या है, या साकिन है, उससे पहले ज़ेर हो तो उसको हम लोग क्या करेंगे, या मद्दा कहेंगे। यहाँ पर देखिए बा है पहले और यहाँ पर या है, या साकिन है और बा जो है वो नीचे, बा के नीचे क्या है, ज़ेर का सिंबल हरकत है। तो या साकिन हो गया ये, और उससे पहले क्या है, ज़ेर है। तो यही यहाँ पर बता रहा है कि या साकिन है। या साकिन हम लोगों को मिल गया एक कायदा। और दूसरा कायदा क्या है कि या साकिन से पहले ज़ेर हो, या साकिन हो उससे पहले ज़ेर हो, बा के नीचे क्या है, ज़ेर की हरकत है। और वाव साकिन से पहले पेश हो, जैसे बा, वाव, बा के ऊपर पेश है और वाव के ऊपर क्या है, साकिन है। वाव साकिन है
और वाव साकिन से पहले पेश हो। ये कायदा मिल गया। सवाल, हुरूफ मद्दा किस तरह पढ़ते हैं? अब ये सवाल पैदा होता है कि हुरूफ मद्दा तो जान गए कि हुरूफ मद्दा 3 है, अलिफ वाव या। हुरूफ मद्दा क्यों है, कैसे बनता है? जब अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा कहलाता है, और जब वाव साकिन हो और वाव से पहले पेश हो तो वाव मद्दा कहलाता है, और या साकिन हो और या से पहले ज़ेर हो तो या साकिन कहलाता है। अब यहाँ पर सवाल होता है कि हुरूफ मद्दा को किस तरह पढ़ेंगे। तो जवाब में लिख रहा है कि हुरूफ मद्दा को एक अलिफ की मिक़दार खींचकर पढ़ते हैं, यानी हुरूफ मद्दा जब आ जाए तो एक अलिफ की मिक़दार में खींचकर पढ़ेंगे। चलिए यहाँ पर मश्क है, मश्क में देखते हैं और प्रैक्टिस करते हैं और पढ़ते हैं और जानने की भी कोशिश करते हैं कि हुरूफ मद्दा क्या है और किस तरीके से पढ़ा जाता है। चलिए सबसे पहले बा है और बा के बाद अलिफ है। तो यहाँ पर जो है अलिफ, ये अलिफ मद्दा कहलाएगा। क्यों कहलाएगा? इसलिए कि अलिफ है, अलिफ से पहले बा के ऊपर जो है ज़बर की हरकत है, इसलिए ये अलिफ मद्दा कहलाएगा। इसको पढ़ने का कायदा क्या है? एक अलिफ के मिक़दार में खींचकर पढ़ेंगे। बा अलिफ ज़बर बा, बा अलिफ ज़बर बा। इसको हम लोग बा खींच कर पढ़ेंगे एक अलिफ की मिक़दार में। बा नहीं पढ़ेंगे, बा नहीं पढ़ेंगे, बल्कि क्या करेंगे, एक अलिफ की मिक़दार में खींचकर पढ़ेंगे। बा अलिफ ज़बर बा। यहाँ पर देखिए वाव साकिन है, वाव के ऊपर क्या है? जज़म है, और वाव से पहले क्या है? बा है, और बा के ऊपर पेश की हरकत है, तो ये वाव मद्दा कहलाएगा, ये वाव मद्दा कहलाएगा। इसको पढ़ने का कायदा क्या है कि एक अलिफ की मिक़दार में खींचकर पढ़ेंगे वाव मद्दा को, अलिफ मद्दा को और या मद्दा को। बा वाव पेश बू, बा वाव पेश बू, बा वाव पेश बू। यहाँ पर देखिए बा है पहला हर्फ, दूसरा हर्फ या है, या के ऊपर जज़म है, तो ये या मद्दा कहलाएगा। या मद्दा क्यों कहलाएगा? या साकिन है और या से पहले ज़ेर है। इसको पढ़ेंगे एक अलिफ की मिक़दार में खींचकर। बा या ज़ेर बी, बा या ज़ेर बी। यहाँ पर देखिए वही कायदा लागू हो रहा है। अलिफ है और अलिफ से पहले ज़बर है ता के ऊपर, और ता को नरमी के साथ अदा करना है। ता अलिफ ज़बर ता, ता अलिफ ज़बर ता, ता वाव पेश तू, ता वाव पेश तू, ता या ज़ेर ती, ता या ज़ेर ती। सा, ये देखिए यहाँ पर सा है, और सा को भी नरमी के साथ अदा करेंगे। सा अलिफ ज़बर सा, सा अलिफ ज़बर सा, सा वाव पेश सू, सा वाव पेश सू। यहाँ वाव मद्दा है, अब यहाँ पे या मद्दा है। सा या ज़ेर सी, सा या ज़ेर सी। यहाँ पर देखिए हा है, और हा हुरूफ हल्की में से है। इसको हुरूफ हल्की यानी हलक से इसकी आवाज़
نکلتا ہے. ہا الف زبر ہا، ہا الف زبر ہا، ہا واو پیش ہو، ہا واو پیش ہو، ہا یا زیر ہی، ہا یا زیر ہی. یہاں پر خا ہے اور خا کو موٹا کر کے پڑھنا ہے. خا الف زبر خا، خا الف زبر خا، خا واو پیش خو، خا واو پیش خو، خا یا زیر خی، خا یا زیر خی. یہاں پر دیکھیے را ہے اور را کو موٹا کر کے پڑھنا ہے. را کو کب موٹا کرنا ہے اور کب باریک یعنی پور پڑھنا ہے، وہ آہستہ آہستہ ہم لوگ جب آگے پڑھتے جائیں گے نورانی قاعدہ میں تو ہم لوگوں کو قاعدہ پورا سمجھ میں آ جائے گا کہ را کو کب باریک اور کب پور پڑھتے ہیں. را الف زبر را، را الف زبر را، را واو پیش رو، را واو پیش رو، را یا زیر ری، را یا زیر ری. زا الف زبر زا، زا الف زبر زا، زا واو پیش زو، زا واو پیش زو، زا یا زیر زی، زا یا زیر زی. یہ زا جو ہے اس میں سیٹی کی آواز آتی ہے. یہاں پر تو ہے، تو کو موٹا کر کے پڑھیں گے. اگر اس کو باریک پڑھیں گے تو یہ تا بن جائے گا، تو نہیں ہوگا. تو الف زبر تو، تو الف زبر تو، تو واو پیش تو، تو واو پیش تو، تو یا زیر تی، تو یا زیر تی. یہ زو ہے اور زو کو موٹا کر کے پڑھیں گے. زو الف زبر زو، زو الف زبر زو، زو واو پیش زو، زو واو پیش زو، زو یا زیر زی، زو یا زیر زی. فا الف زبر فا، فا الف زبر فا، فا واو پیش فو، فا واو پیش فو، فا یا زیر فی، فا یا زیر فی.
ہا الف زبر ہا ہا الف زبر ہا ہا واو پیش ہو ہا واو پیش ہو ہا یا زیر ہی ہا یا زیر ہی یا الف زبر یا یا الف زبر یا یا واو پیش یو یا واو پیش یو یا زیر ای یا زیر ای حمزہ زبر آ حمزہ زبر آ حمزہ واو پیش او حمزہ واو پیش او حمزہ یا زیر ای حمزہ یا زیر ای جیم الف زبر جا جیم الف زبر جا جیم واو پیش جو جیم واو پیش جو جیم یا زیر جی جیم یا زیر جی دال الف زبر دا دال الف زبر دا دال واو پیش دو دال واو پیش دو دال یا زیر دی دال یا زیر دی یہاں پر زال ہے زال کو نرمی کے ساتھ پڑھنا ہے زال الف زبر زا زال الف زبر زا زال واو پیش زو زال واو پیش زو زال یا زیر زی زال یا زیر زی سین الف زبر سا سین الف زبر سا سین واو پیش سو سین واو پیش سو سین یا زیر سی سین یا زیر سی اس کو سٹی کی آواز اس میں زیادہ آتی ہے شین الف زبر شا شین الف زبر شا شین واو پیش شو شین واو پیش شو شین یا زیر شی شین یا زیر شی یہاں پر صاد ہے صاد کو موٹا کر کے پڑھیں گے صاد الف زبر
صاد الف زبر صاد واو پیش صاد واو پیش صاد یا زیر صاد یا زیر یہاں پر زاد ہے، زاد کو موٹا کر کے پڑھنا ہے. زاد الف زبر زاد الف زبر زاد واو پیش زاد واو پیش زاد یا زیر زاد یا زیر عین. یہ عین ہے اور عین کو حلق سے ادا کرنا ہے. عین الف زبر عین الف زبر عین واو پیش عین واو پیش عین یا زیر عین یا زیر غین ہے، غین کو موٹا کر کے پڑھنا ہے. الف زبر غین الف زبر غین واو پیش غین واو پیش غین یا زیر غین یا زیر یہاں پر قاف ہے اور قاف کو موٹا کر کے پڑھنا ہے. قاف الف زبر قاف الف زبر قاف واو پیش قاف واو پیش قاف یا زیر قاف یا زیر اس قاف کو موٹا کر کے نہیں پڑھیں گے. یہ نقطہ والا ہے، یہ بغیر نقطہ والا. کاف الف زبر کاف الف زبر کاف واو پیش کاف واو پیش کاف یا زیر کاف یا زیر لام الف زبر لام الف زبر لام واو پیش لام واو پیش لام یا زیر لام یا زیر میم الف زبر میم الف زبر میم واو پیش میم
واو پیش مو، میم یا زیر می، میم یا زیر می، نون الف زبر نا، نون الف زبر نا، نون واو پیش نو، نون واو پیش نو، نون یا زیر نی، نون یا زیر نی، واو الف زبر وا، واو الف زبر وا، واو واو پیش او، واو واو پیش او۔ یہاں پر دیکھیے، یہاں پر دو واو ہے، ایک واو کے اوپر پیش کی حرکت ہے، ایک واو کے اوپر ساکن کی حرکت ہے، تو اس واو کو ہم لوگ ساکن والے واو کو واو مدہ کہیں گے، اور جب کہ واو پر پیش ہے تو اس کو واو مدہ نہیں کہیں گے۔ کیوں نہیں کہیں گے؟ کیونکہ مدہ ہونے کے لیے واو کے اوپر ساکن ہونا ضروری ہے، یعنی جزم ہونا ضروری ہے۔ واو یا زیر وی، واو یا زیر وی۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ سبق اچھا لگا ہوگا، اور اچھا لگا ہے تو آپ لوگ کمنٹ کر کے بھی بتا سکتے ہیں کہ یہاں اچھا لگا، اور اگر کہیں پر کچھ مسٹیک ہوتا ہے یا غلطی ہوتا ہے تو آپ لوگ کمنٹ کر کر بتا سکتے ہیں کہ یہاں پر کچھ مسٹیک ہو رہا ہے، تاکہ ہم کو پتہ چلے کہ کہاں پر میری غلطی ہو رہی ہے، میں اس غلطی کو سدھارنے کی کوشش کروں گا، کیونکہ پڑھانے کے دوران کبھی کبھی کچھ غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں۔ تب تک آپ لوگ پریکٹس کرتے رہیے۔ اللہ حافظ۔